अस्सलाम वालेकुम। मौजूद सामीन को ढेरों दुआएं और मोहब्बत खुलूस से भरपूर सलाम कबूल हो। प्यारे सामीन, आज आपसे जो वाक़या शेयर कर रही हूँ ये हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का है। और ये जो भी कहानियाँ या वाक़यात, इनमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान पाक में सिर्फ 2 जगहों पर आया है। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मिलता है। आप अलैहिस्सलाम की वैसियत का ज़माना हज़रत इसकील अलैहिस्सलाम के बाद का है और बनी इसराइल की दावत व तबलीग का काम आप अलैहिस्सलाम के सुपुर्द किया गया था। बनी इसराइल और इनका बादशाह अखयब और इसकी बीवी येज़बल बाल नामी एक बुत की प्रस्तुत में महव रहते थे। इलियास अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम के ज़ेर साया हैं, यानी इनकी परवरिश में आपका अमल दखल ज़्यादा रहा और आप अलैहिस्सलाम के बाद नबी माबूस हुए थे। और हज़रत इसकील अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में माबूस हुए। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम उर्दन के एक इलाके जल्लाद में पैदा हुए। इस वक्त इसराइल के मुल्क में जो बादशाह हुक्मरान था उसका नाम बाइबल में अखयाब और अरबी में अजब या अखब मशहूर है। ये दोनों मियाँ बीवी बाल नामी बुत की प्रस्तिश जो करते थे। इस बुत की सुने, ये 4 मुँह वाला 20 गज लंबा बुत था। बादशाह की बीवी येज़बल ने बहुत बड़ी कुर्बानगाह तैयार कर रखी थी जो इस 4 मुँह वाले बुत के लिए मुकर्रर की गई थी। बनी इसराइल में ये कुर्बान तैयार की गई और बनी इसराइल को इसकी प्रस्तिश करने पर महव कर रखा हुआ था, यानी बनी इसराइल को इस 4 मुँह वाले बुत प्रस्ती पर लगा दिया था। अल्लाह पाक ने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो इस खत्ते में जाकर तालीम तौहीद दें और बनी इसराइल को बुत प्रस्ती से रोकें। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को भी अपनी कौम से बहुत प्यार था, जैसे कि और अंबिया अकराम को था। इनको भी अपनी कौम के साथ बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कुरान मजीद में सिर्फ इतना ही जिक्र आया है जो कि इबरत हासिल करने के लिए ज़रूरी थी। इनकी कौम ने इनको झुठलाया, बस चंद ही मखसूस अशख़ास थे जो इनके साथ मुखलिस थे। इनके सिवा किसी ने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की बात ना मानी, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, बेशक इलियास भी पैगम्बरों में से एक थे। जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम अल्लाह से नहीं डरते, क्या तुम बाल नामी बुत को पूछते हो और इसको छोड़ बैठे हो जो सबसे बेहतर पैदा करने वाला है, वो माबूद है तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादों का भी। बस उन्होंने इसकी तकज़ीब की, यकीनन वो गिरफ़्तार करके हाजिर किए जाएंगे। मगर हाँ, जो अल्लाह के चीदा बुज़दीदा बंदे थे, हमने उन्हें पीछे आने वालों को इलियास के लिए ये बात रहने दी कि इलियास पर सलाम हो। बेशक अल्लाह नेककारों को ऐसा ही सिला दिया करते हैं। इसमें कुछ शक नहीं कि इलियास हमारे ईमानदार बंदों में से था। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के बादशाह अखयब और उसकी रियाया को बुत प्रस्तिश से रोककर तौहीद की दावत दी। पर 1-2 अफराद के सिवा सब ने आप अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार कर दिया और फिर उनको हर तरह की तकलीफ़ें पहुँचाते रहे। फिर ऐसा हुआ कि बादशाह अखयब और इसकी बीवी येज़बल दोनों ने मिलकर आप अलैहिस्सलाम को शहीद करने का मंसूबा बनाया। एक गार है जो कि एक्तफ़ा दगार के नाम से है। आप अलैहिस्सलाम ने वहाँ पनाह ली और अरसे दराज तक वहीं मुकीम रहे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई बनी इसराइल कहत साली का शिकार हो जाएं, ताकि आप अलैहिस्सलाम मौजज़ात दिखाएं और इसी मौजज़ाती अमल से इनके ईमान जगाएं और शायद वो सब ईमान ले आए। फिर अल्लाह पाक के हुक्म से इन पर कैद साली मुय्यत कर दी गई। मुसलसल 3 साल तक बारिशें एक बूंद तक ज़मीन पर ना आईं। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आप अलैहिस्सलाम अखयब से मिले। फिर इस पर ज़ाहिर कर दिया कि अल्लाह ताला की नाफरमानी से ये अज़ाब आया है। अगर तुम अभी भी बाज आ जाओ तो ये अज़ाब भी अभी के अभी दूर हो जाएगा। अगर अभी भी तुम बाज आ जाओ तो ये अज़ाब अभी के अभी दूर हो जाएगा और मेरी सच्चाई का बेहतरीन मौका है। और तुम कहते हो कि इसराइल में तुम्हारे माबूद 450 नबी हैं। अगर ऐसा है तो तुम इन सब को मेरे सामने जमा करो, वो बाल के नाम पर कुर्बानी दें और मैं अपने अल्लाह के नाम पर कुर्बानी पेश करूँगा, जिसकी कुर्बानी को आसमानी आग खाकर भस्म कर देगी। इसका दिन सच्चा होगा। इनकी तजवीज़ को सब ने बखूबी मान लिया। चुनाचे कोहे करमल के मुकाम पर ये इज्तिमा हुआ। बाल के झूठे नबियों ने अपनी कुर्बानियाँ पेश की और सुबह से दोपहर तक बाल नामी बुत से इल्तमास करते रहे, पर कोई जवाब न आया। फिर हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने अपनी कुर्बानी पेश की। इस पर आसमान से आग नाजिल हुई और उसने आप अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को भस्म कर दिया।
یہ دیکھ کر بہت سے لوگ سجدہ زیر ہو گئے اور ان پر حق واضح ہو گیا، لیکن بال کے جھوٹے نبی اب بھی نہ مانے۔ اس واقعے کے بعد موسلا دھار بارش ہوئی اور وہ خطہ پانی سے نہال ہو گیا، لیکن اخیب بادشاہ کی بیوی ایزبل کی آنکھ اب بھی نہ کھلی اور آپ علیہ السلام پر ایمان لانے کے بجائے آپ علیہ السلام کی دشمن ہو گئی اور آپ کو قتل کرانے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ یہ سن کر حضرت الیاس علیہ السلام سامریہ شہر سے روپوش ہو گئے اور کچھ عرصے کے بعد بنی اسرائیل کے دوسرے ملک یہودیہ میں تبلیغ کرنا شروع کر دی، کیونکہ رفتہ رفتہ بت پرستی وہاں بھی پھیل چکی تھی۔ وہاں کے بادشاہ یہودان نے بھی آپ علیہ السلام کی بات نہ مانی، یہاں تک کہ وہ حضرت الیاس علیہ السلام کی پیشن گوئی کے مطابق تباہ و برباد ہو گیا۔ چند سال بعد آپ علیہ السلام دوبارہ اسرائیل میں تشریف لائے اور دوبارہ بادشاہ اخیب اور اس کے بیٹے اخزیہ کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی، مگر وہ بدستور اپنی ہی سرکشی پر قائم رہا، یہاں تک کہ ان کو بیرونی حملے اور مہلک بیماریوں کا شکار بنایا گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو واپس بلا لیا۔ شیطان بال بت میں بیٹھ گیا تھا اور اس کے نبی باہر بات کرتے تو شیطان اندر سے جواب دیتا کہ تمہارا خدا یہ کہتا ہے، پھر بادشاہ اور تابعین اس کے موافق عمل کرتے۔ بنی اسرائیل جو حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کے زمانے سے اسی شہر میں رہتے تھے، وہ بھی اس بت کے پجاری ہو گئے۔ حضرت الیاس علیہ السلام ایک پہاڑی میں 7 سال تک چھپے رہے اور سوائے گھاس وغیرہ کے کچھ خوردنوش نہ تھا۔ بادشاہ نے بڑی تلاش کی لیکن کسی طرح حضرت الیاس علیہ السلام نہ ملے۔ پھر بادشاہ کا بیٹا سخت بیمار ہو گیا، تمام حکیم عاجز رہ گئے۔ بال بت کی بھی بڑی پرستش کی لیکن کچھ نہ بنا۔ بال کے نبیوں نے کہا کہ تیرے سے بال بت ناراض ہو گیا ہے کیونکہ تو نے حضرت الیاس علیہ السلام کو قتل نہیں کیا۔ پھر بادشاہ نے 400 آدمی حضرت الیاس علیہ السلام کی تلاش میں بھیجے، ہر جگہ ہر غار میں آواز دیتے اور کہتے، حضرت الیاس علیہ السلام سامنے آ جائیے، ہم ایمان لے آئے ہیں۔ اور بادشاہ بھی آپ پر ایمان لے آیا ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے ظاہر ہونا چاہا لیکن اللہ تعالیٰ نے روک لیا کہ یہ منافقانہ چال ہے۔ پھر حضرت الیاس علیہ السلام نے دعا کی کہ یا اللہ، اگر یہ لوگ سچے ہیں تو تو مجھے ان پر ظاہر کر، اور اگر جھوٹے ہیں تو تو ان پر آگ برسا دے۔ چنانچہ آسمان کی طرف سے آگ آئی اور وہ سب جل کر بھسم ہو گئے۔ جب بادشاہ کو خبر ملی تو 50 آدمی اور پہنچے اور ان کے ساتھ بھی وہی معاملہ ہوا۔ پھر بادشاہ کو شدید غصہ آیا لیکن بیٹے کی سخت بیماری کی وجہ سے نہ جا سکا۔ آخر بادشاہ نے ایک مومن آدمی کو ایک بہت بڑا لشکر دے کر بھیجا۔ اس مومن نے حضرت الیاس علیہ السلام کو آواز دی تو حضرت الیاس علیہ السلام اس کے شہر میں آئے، لیکن اس وقت بادشاہ کا بیٹا شدید بیماری کی وجہ سے ہلاک ہو گیا۔ بادشاہ اسی غم میں تھا کہ حضرت الیاس علیہ السلام پھر چلے گئے۔ بادشاہ نے لشکر کے کمانڈر سے دریافت کیا حضرت الیاس علیہ السلام کے بارے میں۔ اس مومن نے کہا، میں بھی آپ کے لڑکے کے غم میں مبتلا تھا، مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں چلے گئے۔ بڑی مصیبتیں گزارنے کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام ایک عورت کے گھر رہے۔ اس کا جوان بیٹا بیمار تھا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے دعا کی اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ حضرت الیسع علیہ السلام آپ علیہ السلام کے بعد نبی ہوئے تھے۔ آپ علیہ السلام اخیب بادشاہ اور اس کی بیوی اور اس کے پیروکاروں کو بڑے بڑے معجزات دکھائے لیکن وہ آپ پر ایمان نہ لائے۔ آخرکار اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو گئے اور بہت بری موت مرے۔ بنی اسرائیل وہ قوم ہے جس کی طرف سب سے زیادہ پیغمبر بھیجے گئے، لیکن یہ ایک اڑیل قوم تھی۔ یہ کسی نبی کو نہیں مانی، ہمیشہ سرکش رہی اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق رہی۔ حضرت الیاس علیہ السلام کی وفات کو لے کر مختلف علماء میں اختلافات پایا جاتا ہے۔ کئی علماء کا کہنا ہے کہ آپ علیہ السلام اچانک غائب ہو گئے، کسی کو علم نہیں کہ آپ کی وفات کب ہوئی، کیسے ہوئی اور آپ کہاں دفن ہیں۔ لیکن کچھ علماء اکرام کا کہنا ہے کہ آپ علیہ السلام کو آسمان پر اللہ نے اٹھا لیا ہے۔ کچھ علماء اکرام کا کہنا ہے کہ آپ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کی طرح دنیا میں زندہ ہیں، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ رب راکھا۔